बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। जो ईरान का अहम तरीन बंदरगाही शहर है बंदर अब्बास, वहाँ पर खौफनाक धमाके हुए हैं, जबकि हलाकतों की इत्तलात भी आ रही हैं। क्या हुआ है, क्या ये अमेरिका की जानिब से कोई हमला किया गया है या क्या मामलात हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, दूसरी तरफ अमेरिका ने एक और बड़ा अटैक किया है आलमी इदारे के ऊपर और अक़वाम मुत्तहिदा को ख़त्म करने का बड़ा ऐलान कर दिया गया है। ये किस तरह से हुआ है और सेक्रेटरी अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस की जानिब से क्या ऐलान किया है, ये तमाम तरह डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी में वो शहर और अहम तरीन वो बंदरगाह बंदर अब्बास जो है वो बहुत गैर मामूली अहमियत के हामिल है, क्योंकि वहाँ पर जो ईरान का ड्रोन बरदार जो जंगी बहरी बेड़ा है शहीद बाकरी जो है वो इस वक्त वहाँ पे मौजूद है। और नाज़रीन, इस पूरे सिनेरियो के अंदर जो सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज़ है वो ये है कि इसमें ऐसे ऐसे ड्रोन्स मौजूद हैं, यहाँ तक कि इनके जो F-313 जो स्टेल्थ ड्रोन है वो भी इसके ऊपर तैनात है। और इसको बड़ा गेम चेंजर इस वक्त कहा जा रहा है कि ईरान की जानिब से अगर अटैक किया गया तो अमरीकी तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े को तबाह करने में ये ड्रोन बरदार कलीदी किरदार अदा कर सकता है। और इसमें भी कोई शक नहीं कि अमरीका की जानिब से कोशिश उसकी ये की जाएगी कि पहले अटैक के अंदर इस ड्रोन करियर को तबाह करे। तो अब नाज़रीन, बंदर अब्बास में धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी और भगदड़ मच गई, जिसके बाद नाज़रीन वहाँ पे बहुत गैर मामूली सूरत हाल पैदा हुई। ये जो धमाके हैं नाज़रीन, ये बंदरगाह की जानिब नहीं बल्कि ये बंदरगाही शहर है उसमें हुए हैं। और बताया ये जा रहा है कि ये जो एक्सप्लोजन्स हैं इनकी वजह गैस जो है वो लीकेज के बायस होने वाले धमाके हैं। लेकिन नाज़रीन, इसमें 4 लोगों की हलाकतों के हवाले से भी इत्तलात आ रही हैं, लेकिन अभी तक ईरान के सरकारी ज़राए के हवाले से इसकी तस्दीक नहीं की गई कि ये धमाकों की वजूहात क्या हैं। लेकिन नाज़रीन, चूँकि इस तरह के मामलात चल रहे हैं, कशीदा सूरत हाल चल रही है, तो हल्का सा जो एक्सप्लोजन है वो भी इस तरफ इशारा कर रहा होता है कि मुमकिन तौर पे कोई अटैक किया गया हो, या फिर जो अमेरिकन जो स्पॉन्सर्ड वहाँ पे जो उनकी खुफिया एजेंसियों के आलाकार हैं वो इस तरह की कोई कार्रवाई अंजाम दे सकते हैं। क्योंकि हालिया दिनों के दौरान जिस तरह से ईरान के अंदर फसादात हुए हैं तो कुछ भी बाइद नहीं है कि उनकी जो सहूलतकार हैं वो वहाँ पे कोई बड़ी कार्रवाई अंजाम देने की कोशिश कर रहे हों। बज़ाहिर नाज़रीन, ये मामलात कूल लग रहे हैं। कहा जा रहा है कि बंदर अब्बास में होने वाले ये गैस लीकेज के बायस होने वाला धमाका था, लेकिन चांसेस यही हैं कि कहीं पे कोई शरारतबाजी ज़रूर की गई है। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी में शिद्दत आती जा रही है। अमेरिका की जानिब से कहा जा रहा है कि हम अरब ममालिक की मदद के बगैर भी, यानी अरब ममालिक के जो फ़ौजी अड्डे हैं उनको इस्तेमाल किए बगैर भी अपने एयरक्राफ्ट कैरियर के ज़रिए ईरान के ऊपर खौफनाक हमले करके तो अहम टारगेट्स को अचीव करने की सलाहियत रखते हैं। लेकिन नाज़रीन, जो अरब ममालिक हैं उनकी तरफ से हमने आपको बताया कि बाज़ औक़ात तो ये कहा जा रहा है कि सामने जिस तरह से अमरीकी सदर ने भी एक बार कहा था कि बहुत सारे ममालिक हैं जो बज़ाहिर तो हमें अपोज कर रहे होते हैं लेकिन अंदर खाते हमारे साथ होते हैं। तो उसकी अब जो ताज़ा तरीन मिसाल सामने सऊदी अरब के वज़ीर दिफ़ा की जानिब से एक्सियस की जानिब से जो दावा किया गया था कि ये ट्रंप से कहा गया है कि आप जो है वो अमेरिका पे हमला किए बगैर अपने जो जंगी बहरी बेड़े हैं उनको वापस ना लेकर जाएं, क्योंकि इससे ईरान का मज़ीद हौसला भी बढ़ेगा और ईरान मज़ीद ताकतवर हो जाएगा। तो नाज़रीन, इसका मतलब ये है कि अंदर खाते कहीं ना कहीं सऊदी अरब के अंदर जो है वो खौफ, वो तमाम तर चीज़ें मौजूद हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान बड़ा कलीदी किरदार अदा करता हुआ दिखाई दे रहा है इस पूरे सिनेरियो के अंदर।
پاکستان نے امریکہ سے رابطہ کیا ہے اور کشیدگی کو کم کرنے کے لیے بات چیت کے راستے کو اختیار کرنے کے حوالے سے کہا گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان نے ایران اور امریکہ سے مشترکہ طور پہ بات چیت کر کے کشیدگی کو کم کروانے کی پیشکش بھی کی ہے۔ ناظرین، ترکی کی جانب سے بھی یہ پیشکش کی گئی ہے اور سعودی عرب کی جانب سے بھی یہ کہا گیا ہے، لیکن اب جو ایران ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو شرائط ایسی امریکہ کی جانب سے رکھی گئی ہیں تو ان شرائط کے اوپر ہم صرف نیوکلیر ویپنز والی بات جو شک ہے اس کے اوپر بات چیت کر سکتے ہیں، باقی جو شرائط ہیں ان کے اوپر ہم بات چیت نہیں کریں گے۔ ناظرین، امریکہ نے ابھی ریسنٹلی ایران سے سعودی عرب کے ذریعے ترکی کے ذریعے یہ کہلوایا ہے کہ اگر آپ 400 کلو گرام انرچڈ یورینیم جو ہے وہ ہمارے حوالے کر دیتے ہیں تو بھی ایران جو ہے وہ اپنے جنگی بحری بیڑوں کو واپس بلا لے گا، لیکن اگر ایسا نہ کیا گیا تو پھر امریکہ کی جانب سے خوفناک حملہ کیا جائے گا۔ تو ناظرین، امریکہ اس وقت پورے لاؤ لشکر کے ساتھ موجود ہے اور ایران بھی بھرپور طریقے سے اپنے میزائل جو ہے وہ چلا رہا ہے تاکہ امریکہ کو بتا سکے کہ ہم جو ہے وہ ڈو اور ڈائی والی پوزیشن میں آ چکے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین، ایک اور امریکہ کی جانب سے بڑا دھچکا عالمی ادارے کو دیا گیا ہے۔ ٹرمپ اس وقت سرپرائز پہ سرپرائز دے رہے ہیں، ایک کے بعد ایک 2 درجن ممالک 2 درجن جو عالمی تنظیمیں ہیں اس سے اس نے خود کو الگ کر لیا ہے۔ ناٹو سے الگ کرنے کا خود کو وہ عندیہ دے چکے ہیں کہ ہم نے پورا خرچہ ناٹو کا اٹھایا ہوا ہے، ان کی یورپ کی ہم حفاظت کرتے ہیں اور اب یہ اپنی حفاظت خود کریں اگر یہ کر سکتے ہیں۔ لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ اب بڑی مشکل سے ہم نے یورپی ممالک کو کہتا ہے میں نے آ کے تو 5% جو ہے وہ دینے کے لیے راضی کیا تھا، ادروائز پورے کا پورا خرچہ امریکہ کر رہا تھا۔ راضی، اس کا مطلب آپ سمجھ لیں کہ امریکہ جو ہے وہ اقوام متحدہ یہ جو ناٹو ہے اس اتحاد سے بھی نکل رہا ہے، عالمی ادارہ صحت سے امریکہ نکل چکا ہے، جس کی وجہ سے آنے والے عرصے کے دوران ناظرین جو فری ویکسینیشن بچوں کو ہوتی ہے پوری دنیا کے اندر، اگر رشیا اور چائنا اتنے بڑے لیول کے اوپر فنڈنگ یا چیزیں نہیں کر سکے تو پھر جو ہے وہ یہ عالمی ادارہ صحت کی جانب سے جو فری ویکسینیشن کروائی جاتی ہے اس ویکسینیشن کو بھی سٹاپ کیا جا سکتا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوترس نے کہا ہے کہ اس وقت جو امریکہ کی جانب سے اقوام متحدہ سے خود کو الگ کر لینا یہ اس ادارے کے لیے بہت بڑا جھٹکا ہے، اور ہمارے پاس 6 مہینے کے فنڈز ہیں اور 6 مہینے کے یہ فنڈز کے بعد جو ہے وہ ادارہ تحلیل ہو سکتا ہے، یعنی کہ یہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو سکتا ہے۔ ناظرین، ویسے تو اقوام متحدہ نے اپنی جو کریڈیبلٹی ہے وہ اس وقت ہی کھو دی تھی کہ جب فلسطینیوں کی بہت بڑی تعداد یعنی لاکھ کے قریب فلسطینی جو ہے وہ مار دیا گیا، اور اسی وہ ادارہ جو ہے نہ جنگ بندی کروا سکا نہ ہی کوئی بڑے اقدامات اٹھا سکے، بس زبانی جو ہے بیانات کا سلسلہ جاری رہا۔ اسی طرح سے کشمیر کا معاملہ ہے، یہ اقوام متحدہ کی قراردادوں میں سب سے پرانا ناحل پذیر معاملہ ہے، جس کی وجہ سے 2 ایٹمی طاقتیں کسی وقت بھی کسی خوفناک تصادم کا شکار ہو سکتی ہیں، بڑی جنگ دونوں ممالک کے درمیان ایٹمی جنگ چھڑ سکتی ہے۔ تو اقوام متحدہ جو ہے وہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ کاغذوں کے اوپر ہی تھا یا عہدے اور تختیاں لگی ہوئی تھی، عملی طور پہ اس ادارے کی نہ کوئی سن رہا ہے نہ کوئی مان رہا ہے۔ تو امریکہ نے جو پیس آف بورڈ کے نام سے بورڈ آف پیس کے نام سے جو اس کے متوازی طور پہ جو انہوں نے ادارہ کھڑا کیا ہے بالکل اس کے سامنے، تو اس کو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ آنے والے دنوں کے اندر امریکہ پروموٹ کرے گا۔ فی الحال تو یہ ٹرمپ کی جانب سے ادارہ لانچ کیا گیا ہے، لیکن عین ممکن ہے کہ امریکہ باقاعدہ طور پہ اسے سرکاری سطح پہ اون کر لے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔